ना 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 ऐसा नहीं हाथ उस बंदे का उठता है जो गाजी का नाम पकड़ता हो, जबान वही बोलती है जो खदीर की मट्टी से बनी हो, दोनों बाजू को फिजा में बुलंद करते हुए कलेजे की प्रतिज्ञा करते हुए शुरू से आखिरी मामले तक जबान के साथ दिल बोला अली मौला अली मौला अली मौला। आज सब इजाजत है बात का आगाज किया जाए। मैं मजलिस का बाकायदा आगाज करने से पहले इमाम मासूम का फरमान तिलावत कर देता हूँ। मौला फरमाते हैं कि जो बंदा दुनिया में हर जगह पे हमारी वकालत के लिए बोलता है, हम 14 कब्र से हश्र तक उसकी वकालत में बोलते हैं। बिस्मिल्लाह जी, आप जी बीबी आपको सलामत रखे। बिस्मिल्लाह जी, आप जी पाक मखदूम उठे हुए हाथों को सलामत रखे। आप जी तो आपने भी आले मोहम्मद की वकालत में बोलना है और मेरे नाम के साथ तो पहले लिखा जाता है वकील आले मोहम्मद। तो आज हमने मिल के आले मोहम्मद की वकालत करनी है। बिला तमहीद बात का आगाज कर रहा हूं। सामीन गिरामी कद्र, मिल्लत मुस्लिमा तौहीन रिसालत के खिलाफ सफ आरा होती है, जलूस निकालती है। लेकिन हाजी साहब, मैं मुहर्रम उल हराम में मिंबर गदीर की याद में सजे हुए इस मिंबर की बारगाह में खड़ा होके मिल्लत मुस्लिमा से कहूंगा कि जब तक ये पता ना हो किसी की इज्जत क्या है, तब तक उसकी तौहीन का पता नहीं चलेगा। आपके क्या कहने, आपके समझने को मेरा सलाम है। आप जी पाक मखदूम उठे हुए हाथों को सलामत रख। पहले देखो नबी की इज्जत क्या है, नबी का मकाम क्या है, नबी का इक्तदार क्या है, नबी का इख्तियार क्या है। आए जोहराबाद वालों, मैं कुरान से नबी का इख्तियार सुनाऊं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हाय सब कुरान पढ़ेंगे तो पहले बिस्मिल्लाह तो पढ़नी पड़ेगी। कुरान पढ़ेंगे तो पहले, मेरा बेटा बैठ जाए, बिस्मिल्लाह तो पढ़नी पड़ेगी और बिस्मिल्लाह की तिलावत करना बड़ा जरूरी है। वो इसलिए कि वो मसलक और है जिन्होंने कुरान से 113 आयतों को निकाल दिया। ऐसा लोग बिस्मिल्लाह को जुज़्व कुरान नहीं मानते। लोग बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम को बाबा जी जुज़्व कुरान नहीं मानते। मैं बचपन में सोचा करता था कि लोग बिस्मिल्लाह को जुज़्व कुरान क्यों नहीं मानते। तो फिर एक दिन मैंने रसूल का खुतबा निकाह पढ़ा तो सरकार अबू तालिब ने पढ़ा था। तो सरकार अबू तालिब ने खुतबा निकाह पढ़ने से पहले बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम पढ़ा था। तब मुझे पता चला था कि लोग अबू तालिब की दुश्मनी में बिस्मिल्लाह को जुज़्व कुरान नहीं मानते। शाबाश, जिस बंदे को बात पहुंची। आप जी पूरी ताकत के साथ आखिरी बंदा हैदरी आओ। आप जिंदा सलामत रखें, पाक मखदूम आपको सलामत रखे। लोग अली के बाबा के बुक्स में बिस्मिल्लाह को जुज़्व कुरान नहीं मानते। और फिर जोहराबाद वालों, ये जो बिस्मिल्लाह ना, इसका आगाज बा से है। भाई सब बात तब तक नहीं होती जब तक नुक्ता ना हो। और अली फरमाते हैं अना नुक्ततुल्लती तहतुल बा, मैं वो नुक्ता हूं जो बा के नीचे है। मेरा मजमा जागेगा तो फिर बात का लुत्फ आएगा ना। मैं वो नुक्ता हूं जो बा के नीचे है। बंदे अली का नाम ले या ना ले, अल्लाह तब तक अपने कुरान का आगाज नहीं करता जब तक या अली नहीं कहता। शाबाश, क्या बात है यार, जिंदाबाद जिस बंदे को बात पहुंची। आप जी बिस्मिल्लाह जी, आप जी आप जिंदा सलामत हैं। आपके क्या कहने, दुआ फरमाइएगा। अल्लाह तब तक अपने कुरान का आगाज नहीं करता। आप जी पाक मखदूम उठे हुए हाथों को सलामत रखे। अल्लाह तब तक अपने कुरान का आगाज नहीं करता जब तक या अली हैदरी आए। पाक मखदूमा जवानी सलामत रखे। बिस्मिल्लाह जी, आप जी आप जिंदा सलामत रहे। अल्लाह तौसीफ तब तक अपने कुरान का आगाज नहीं करता जब तक या अली। ऐसे बंदे तो हम पे एतराज करते हैं कि जी शिया इस कुरान को नहीं मानते। शिया तो कुरान पढ़ते ही नहीं, शिया तो कुरान खोलते ही नहीं। इन शियों को क्या खबर कुरान में है क्या। कौम शिया का हाजी साहब सबसे छोटा नौकर हूं, मिंबर पे हूं, बबांगे दोहल ऐलान करके कह रहा हूं। मोहतरम का कहना ना कि तुम्हें पता नहीं है कि कुरान में है क्या, आप तो कुरान पढ़ते नहीं हैं, आप कुरान खोलते नहीं हैं। कौम शिया का तौसीफ सबसे छोटा नौकर हूं, मिंबर पे बबांगे दोहल ऐलान करके कह रहा हूं, आओ आज मैं बताऊं कुरान में है क्या।
हाय साहब जुमला इतना बड़ा ना उतना मजमा ही नहीं, मेरे सामने लाख बंदा बैठा हो, मैं जुमला कहूँ लाख बंदा उठ के भी बोले ना तब भी तो उस जुमले का हक अदा नहीं होता। सर उठाओ मेरे भाइयों, जुमला कबूल करो। आओ मैं बताऊं कुरान में है क्या। हरफ जमा है, हरफ मका है, लफ्ज खास है, लफ्ज आम है, लफ्ज वाहिद है, माना जमा है, लफ्ज जमा है, माना वाहिद है, बहस माजी है, माना मुस्तकबिल है, खिताब किसी कौम से, मुखातिब कोई कौम, खिताब पैगंबर से, मुराद उम्मत, इसमें जिक्र अंबिया है, तज़किरा ग़ज़वात रसूल है, इसमें हक़ाइक़ इस्लाम है, शरई अदियान है, जज्बात व महसूसात का सोज है, तसव्वुर व तख़य्युलात के शोले हैं, शऊर व इदराक का बानकीन है, वजदान व आगही का नुत्क़ है, कलियों का रूप है, शगुफ़ों का बहरूप है, सितारों का जमाल है, आबशारों का तरन्नुम है। इस कुरान में हिकायतें हैं, शिकायतें हैं, रिवायतें हैं। कुरान में इख्तिसास है, ईजाद है, इज्तिनाब है, वस्ल है, फसल है, खबर है, इंशा है, वला रत्म वला याबिस इल्ला फी किताबिन मुबीन। इस कुरान में फूल का जिक्र है, खार का तस्करा है, गैर का जिक्र है, यार का तस्करा है, नफरत का जिक्र है, प्यार का तस्करा है, जमल का जिक्र है, जमाल का तस्करा है, आग लगाने वालों का जिक्र है, आग गुलजार करने वालों का तस्करा है। जागना आखिरी सप्ताह के लिए जुमला पढ़ने लगा हूं। इस कुरान में घर की चार दीवारी में मरने वालियों का जिक्र है और मैदान में आके लड़ने वालियों का तस्करा। शाबाश, जिंदाबाद, मेरी मिल्लत के जवान जिंदाबाद। ना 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 ना, ऐसे नहीं ऐसे नहीं। हाथ उसी बंदे का उठता है जो गाजी का लम पकड़ता हो, जबान वही बोलती है जो कदीर की मट्टी से बनी हो, दोनों बाजू को फिजा में बुलंद करते हुए, कलेजे की पिटा इजक्टा करते हुए, शिराजी साहब से आखिरी मामले तक जबान के साथ दिल बोला अली मौला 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 अली मौला। नारे हैदरी। आपको सलामत रहे। इस कुरान में घर की चार दीवारी में मरने वालियों का जिक्र है और मैदान में आके पाक मखदूमा से तो सलामती अता फरमाए। अल्लाह तब तक अपने कुरान का आगाज नहीं करता। मेरी बात भूली तो नहीं? ये मिंबर है भाई, यहां से हम नबूवत समझा रहे हैं और शराई साहब इस मिंबर से हम तौहीद भी समझाते हैं। तो सिर्फ बंदे आया करे तो फिर पता चले ना कि यहां से तौहीद पढ़ी जाती है या नहीं पढ़ी जाती। लोग अपने घरों में बैठ के बातें करते हैं कि नहीं शिया मिंबर से तौहीद नहीं पढ़ते। यार हम ही तो तौहीद पढ़ते हैं। मेरा मजमा जागेगा तो फिर बात करूं उठाएगा। हम ही तो तौहीद पढ़ते हैं। वो इसलिए कि अबू तालिब के बेटों के सिवा किसी ने तौहीद पे खुतबा दिया ही नहीं। क्या कहने आपके? पाक मखदूम उठे हुए हाथों को सलामत रखे। अबू तालिब के बेटों के सिवा, अबू तालिब के बेटों के सिवा किसी ने तौहीद पे खुतबा दिया ही नहीं। और जोहराबाद वालों, अबू तालिब के बेटों के सिवा किसी ने तौहीद पे खुतबा इसलिए नहीं दिया कि तौहीद पे बोलने के लिए अबू तालिब की गोद जैसा मिंबर चाहिए। हाय हाय हाय, जिस बंदे को लफ्जों की कदर है। अल्लाह अकबर, पूरी ताकत के साथ अल्लाह अकबर या रसूलुल्लाह। सारे हैदरी आए। आप जी दुआ फरमाइएगा। बिस्मिल्लाह और दुआ फरमाइएगा। आप जी पाक मखदूमा से तो सलामती अता फरमाए। तौहीद पे बोलने के लिए अबू तालिब की गोद जैसा बोलिएगा मिंबर चाहिए, फिर उस पे बैठा जाए तो फिर अल्लाह पे बात होती। और ऐसा दुनिया तो अल्लाह पे बात करते करते सिर्फ इतनी बात कह के खामोश हो जाती है। कयामत के दिन एक एक जवान सर उठाए, दुनिया वाले कह रहे हैं, मौलवी साहिबान कह रहे हैं, सारे लोग कह रहे हैं कयामत के दिन अल्लाह कुर्सी पे बैठेगा। जागिएगा, लोग कह रहे हैं, दुनिया वाले कह रहे हैं, सारे मौलवी साहिबान का कहना है कयामत के दिन अल्लाह कुर्सी पे बैठेगा। जोराबाद वालों, मैं कहता हूं अल्लाह कयामत के दिन कुर्सी सजाएगा जरूर लेकिन बिठाएगा अली को। हाय हाय यार, बात में कर गए हो। जिए जिंदाबाद, जोराबाद जिंदाबाद। कयामत के दिन अल्लाह बाबा की कुर्सी सजाएगा जरूर। जी मैं फिर कहता हूं कयामत के दिन आप जिए, पाक मखदूम आपके मारिफत सलामत रखे। कयामत के दिन अल्लाह कुर्सी सजाएगा जरूर लेकिन बिठाएगा अली को। पूरी ताकत के साथ हैदरी आए। बीबी आपको सलामत रखे। जो कुर्सी पे बैठ जाए ना, हैदरी आए।
या पाक मखदूमा सलामत रखे। कयामत के दिन अल्लाह कुर्सी सजाएगा जरूर, लेकिन बिठाएगा अली को। जो कुर्सी पे बैठ जाए ना, वो हमारा अल्लाह नहीं, वो हमारा इमाम है। हाँ, कयामत के दिन जो शिफात का हक रखता है वो हमारा इमाम है। और भाई साहब, यही तो हम दुनिया को समझाते आ रहे हैं कि आओ हमारे तुम्हारे दरमियान कुछ फर्क हैं, मिल बैठ के वो फर्क निकाल लें। दुनिया किसी और को अल्लाह मानती है, हम किसी और को अल्लाह मानते हैं। दुनिया किसी और को नबी मानती है, हम किसी और को नबी मानते हैं। दुनिया की इमामत में और हमारी इमामत में बड़ा फर्क है। दुनिया इमाम उसे मानती है जिसकी नींद से नमाज बेहतर होती है, और हम इमाम उसे मानते हैं जिसकी नींद नबियों की नवाज से बेहतर होती है। शाबाश, जोराबाद, जिंदाबाद। क्या कहने आप, आपके समझने को मेरा सलाम। बिस्मिल्लाह, बिस्मिल्लाह। आप जी, पाक मखदूमा आपको सलामत। जी मैं फिर कह देता हूं, आपके क्या कहने। बिस्मिल्लाह, बिस्मिल्लाह, बिस्मिल्लाह। दुनिया इमाम उसे मानती है, दुनिया इमाम उसे मानती है जिसकी नींद से नमाज बेहतर होती है, और हम इमाम उसे मानते हैं जिसकी नींद नबियों की नमाज से बेहतर होती है। हाँ साहब, मैं बिस्मिल्लाह की तिलावत कर रहा था तो ये मुझे एक ट्रैक मिल गया, एक रास्ता मिल गया, उस पे दो जुमले तौसीफ मुझे कहना पड़ गए। कुरान ने नबी का इख्तियार समझाया, नबी का इक्तदार समझाया। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, सूरह मुबारक हश्र में, सूरह मुबारक सारे बोलो, हश्र। उसमें अल्लाह फरमा रहे वमा अताकुम रसूल फखुजू, जो रसूल दे वो ले लो। यार बड़ा बेदार मजमा है, आपके समझने को मेरा सलाम है। जो रसूल दे, बड़ी तवज्जो, ये चाचा जी नबी का इख्तियार है। वमा अताकुम रसूल फखुजू, जो रसूल दे उसे ले लो। वमा नहाकुम अन्हु फंतहु, जिससे रसूल रोके उससे रुक जाओ। भाई साहब, अगर मैं आयत का मफहूम समझाऊं ना कि इसमें अल्लाह क्या कह रहा है कि जो नबी दे वो ले लो, जिससे नबी रोके उससे रुक जाओ। जोराबाद वालों, गोया अल्लाह अपने नबी की उम्मत को समझा रहा है कि नबी का हुक्म आने के बाद अपनी अक्ल का इस्तेमाल हराम है। यार मेरे सारे मजमे ने बात को कबूल नहीं किया, मैं आसान करता जाऊंगा पूरी ताकत के साथ। हैदरी आए आप जी, नबी का रसूल का हुक्म आने के बाद अपनी अक्ल का इस्तेमाल हराम है। मैं आसान करता जाऊंगा। अगर नबी कहें ये नमाज अलग अलग पढ़ो, उस नमाज को बाजमात पढ़ना हराम है। मेरा मजमा जागेगा तो फिर बात का लुत्फ आएगा। अगर नबी कहें, बड़ी तवज्जो, अगर नबी कहें दोपहर में रोजा खोल लो, तो जो खोल ले उसका है। हुसैन तवज्जो फरमाइएगा, जो शाम तक जाए उसका नहीं है। नबी का हुक्म आने के बाद, रसूल का हुक्म आने के बाद अपनी अकल का इस्तेमाल हराम है। और ऐसा मैं समझाऊंगा कि अगर हुक्म रसूल की मौजूदगी में अकल इस्तेमाल की जाए, खोपड़ी इस्तेमाल की जाए, तो फिर इससे होता क्या है। बंदा मस्जिद में नमाज पढ़ रहा था, बड़ी तवज्जो, बंदा मस्जिद में नमाज पढ़ रहा था, बंदा भी आम नहीं था, शराई से बड़ा वीआईपी बंदा था, नमाज तरावी का पहला इमाम था, नाम था उबई बिन काब। जागिएगा, सर उठाइएगा, मेरा जुमला कबूल कीजिएगा। नाम उबई बिन काब। नमाजी नमाज पढ़ रहा था कि अचानक नमाज खुद मस्जिद में आ गई। यार मेरे पास लफ्ज है, वही आपने कबूल करने। आप जिए, आप जिंदा सलामत हो। दिल चाहे तो बोलना, दिल ना चाहे तो ना बोलना। नमाजी नमाज पढ़ रहा था कि अचानक नमाज खुद मस्जिद में आ गई। उबई बिन काब नमाज की कैफियत में थे, करीब से रसूल गुजरे। रसूल ने नमाजी की तरफ नहीं देखा, करीब से गुजरते हुए नबी ने अपने सहाबी से कहा, उबई आओ जरा मेरी बात सुनो, उबई आओ जरा मेरी बात सुनो। ये कहने के बाद नबी मस्जिद नबवी के मेहराब में बिछी हुई नबियों की सयादत की मस्जिद में बैठ के कुछ देर गुजरने के बाद उबई बिन काब खिदमत रसूल में आए, आके नबी को सलाम किया कि रहमत ने रुख फेर लिया। उबई बिन काब दूसरी तरफ से आए, आके फिर नबी को सलाम किया कि रहमत ने फिर रुख फेरा। उबई बिन काब सामने आके हाथों को जोड़ के कहते हैं, उबई मैंने सलाम किया या रसूलुल्लाह। उबई कह रहा है या रसूलुल्लाह मैंने सलाम किया, आपने जवाब नहीं दिया। रसूल फरमाते हैं, उबई मैंने तुम्हें बुलाया था,
میں نے تمہیں بلایا تھا. ابی بن کعب کہنے یا رسول اللہ میں نماز پڑھ رہا تھا, رسول کے چہرے کے تیور بدل گئے. رسول جلال میں آ کے فرماتے میں تیری نماز کو کیا سمجھوں, نماز کو مانتے ہو, اسے نہیں مانتے جس نے نماز کا حکم دیا. یار بات میری رہ گئی, اس بندے کو بات پہنچی. زندہ باد. نماز کو مانتے ہو, اسے نہیں مانتے. حیدری آئے گی مالک صاحب اسلام کی عطا فرمائے. نماز کو مانتے ہو, اسے نہیں مانتے. جس نے نماز کا آپ جی جس نے نماز کا حکم دیا. بڑی توجہ. ابی بن کعب کہنے لگا یا رسول اللہ میری وہ نماز. بھائی صاحب اگر میں جملہ سمجھا سکا نا, میں سمجھوں لاہور سے یہاں پہ آنے کا مقصد پورا ہو گیا. ابی بن کعب کہنے لگا سرکار میری وہ نماز. جملہ ایسا ہے جوہر آباد والوں تمہارے قلب میں اتر جائے گا. یا رسول اللہ میری وہ نماز. رسول فرماتے ہیں ابی اگر تم میرے بلانے پہ آ جاتا تیرا ایک ایک قدم نماز بن جاتا. زندہ باد, میری ملت کے جوان زندہ باد. سبحان اللہ. حیدری آئے. ابی اگر تم میرے بلانے پہ آتا تیرا ایک ایک قدم نماز بولو بن جاتا. ابی بن کعب کہنے کے سرکار میں نماز پھر پڑھوں. جاگرا جہاں جہاں تک میری آواز جا رہی ہے, میں نماز پھر پڑھ لوں, میں نماز پھر پڑھوں, میں نماز پھر پڑھوں. رسول فرماتے ہیں نماز بعد میں پڑھنا, پہلے کلمہ پڑھ. اوہ ہوئے جاگو جار والا کا واسطہ. نماز بعد میں پڑھنا, پہلے کلمہ پڑھ. ابھی نہیں, نعرہ میری مرضی کے ساتھ آئے گا. نماز بعد میں پڑھنا, پہلے کلمہ پڑھ. میں ملت مسلمہ کے علماء سے کہوں گا ابی بن کعب اگر حکم رسول کی موجودگی میں اپنی عقل استعمال کرے, اپنی کھوپڑی استعمال کرے, اسے کلمہ پھر پڑھنا پڑتا ہے. تو مسلمان علماء فیصلہ کرو جس نے بھی نبی کے حکم کی موجودگی میں عقل استعمال کی ہے, یا اس کا کلمہ دوبارہ دکھا یا اس کا کفر تسلیم کر. شاباش. زندہ باد. جوہر آباد زندہ باد. اللہ اکبر. بسم اللہ. آپ جی ہیں, آپ زندہ و سلامت ہیں. میں میسج دے گیا ہوں اور پیغام دے گیا ہوں. سارے حیدری آپ جی ہیں, پاک مختوم اٹھے ہوئے ہاتھوں کو سلامت رکھو. بسم اللہ جی. آپ جی. ہائے ہائے. بسم اللہ جی. بسم اللہ. یا چل یار. حیدری آخری نعرہ, آخری. حیدری آئے. بی بی آپ کو سلامت رکھے. یا اس کا کلمہ دوبارہ دکھا یا اس کا کفر تسلیم کر. حکم رسول کی موجودگی میں, معصوم کے حکم کی موجودگی میں عقل کا استعمال حرام ہے. حاجی صاحب گنجائش نہیں, ممکن نہیں. آپ کے کیا کہنے, مالک سے تو سلامتی عطا فرمائے. گنجائش نہیں. جوہر آباد والو یہ کھوپڑی تب استعمال نہیں ہو سکتی کہ جب رسول حجت معصوم حکم دیتے. شرائی صاحب مجھے ایک اور منظر یاد آ رہا ہے, وہ منظر پیش کروں گا, 2 جملے مصائب کے اور آپ کے حوالے ممبر. ایک اور منظر جس میں نبی کے رسول کے معصوم کے حکم کی موجودگی میں عقل استعمال کی گئی ہے. وہ منظر کیا تھا؟ نبی نے فرمایا وہ ایک عورت ہے, اس کے جوڑے میں خط ہے. پھر سنو, وہ ایک عورت ہے, اس کے جوڑے میں, سارے بولو, خط ہے. بھائی صاحب یہ کہنے کے بعد نبی نے کسی سے کہا, توصیف مجھے پتا ہے کس سے کہا, نام بھی آتا ہے, لیکن میں وہ نام ممبر سے نہیں لیتا کہ جو نام کنفرم ہو, ولدیت مشکوک ہو. مجھے بات ایسی کرنی تھی, ضرورت نہیں. بسم اللہ. حیدری آئے. جو نام کنفرم ہو, ولدیت مشکوک. بڑی توجہ, بڑی توجہ, جاگنا خدا کے لیے, بڑی توجہ. نبی نے ان سے کہا, دعا فرمائیے گا, نبی نے ان سے کہا جائیے اس عورت کے جوڑے میں خط ہے, وہ خط لائیے. جملے پہ غور رہے. نبی نے کہا جائیے اس عورت کے جوڑے میں خط ہے,
وہ خط لائیے. وہ آئے اس عورت کے سامنے اور آ کے کہا تیرے پاس خط ہے؟ جاگو یار جاگو. اور توہین رسالت کسے کہتے ہیں؟ اور توہین رسول کسے کہتے ہیں؟ اس نے کہا بابا جی میرے پاس خط نہیں. میرا جملہ کھا گئے یار. اس نے کہا بزرگوں میرے پاس خط نہیں. اس نے کہا عجیب بات ہے، نبی کہتے تھے ہے، تو کہتی ہے نہیں ہے، شاید تو ٹھیک کہتی ہو. نیاز حسین جاگیے گا، شاید تو ٹھیک کہتی ہو. وہ آئے آگے نبی سے کہنے لگے یا رسول اللہ وہ جنانی تے قسمہ چک دی ہے، خط شت نہیں. نبی نے کہا بیٹھو بیٹھو یہاں پہ. بھائی صاحب آپ کس بندے کا اس ایک دوسرے سے اللہ کو امتحان نہیں ہے. اس کے بعد نبی نے اسے اٹھایا جسے بعد میں اٹھا دیا. جوانی کی میرے بھائی ایک طاقت کے ساتھ ہائے دری آئے. اس کے بعد نبی نے اسے اٹھایا جسے بعد میں اٹھا دیا تھا. فرمایا جاؤ اس عورت کے جوڑے میں خط ہے، جاؤ وہ خط لاؤ. وہ بھی آئے اس عورت کے سامنے اور انہوں نے بھی آ کے پوچھا خط ہے؟ آپس کی بات ہے بتا دو. اس نے کہا تیری جوانی کی قسم خط نہیں. وہ آ گئے پلٹ آئے سرکار وہ خط شب تو کوئی نہیں. فرمایا تم ہی بیٹھ جا. پھر ایک اور صاحب گئے وہ بھی پوچھ کے آ گئے بٹھا دیے گئے. جوراباد والوں اس کے بعد نبی نے اسے اٹھایا کہ جو اٹھے تو اللہ کا دین اٹھتا ہے. شاباش شاباش زندہ باد پوری طاقت کے ساتھ. حیدری آئی. میرا جوان بیٹھ جا، میرا جوان اب بیٹھ جا. نعرہ میری مرضی کے ساتھ آئے گا. جوراباد والوں اس کے بعد نبی نے اسے اٹھایا کہ جو اٹھے تو اللہ کا دین اٹھتا ہے. کون اٹھا؟ علی بادشاہ اٹھے. علی اس عورت کے جوڑے میں خط ہے وہ خط لاؤ. علی آئے اس عورت کے سامنے اور آ کے کہا خط نکال. یار جو بندے پہنچ گئے انہیں سلام کر رہا ہوں. خط نکال. اس نے کہا یا علی میرے پاس کوئی خط نہیں ہے. ہائی صاحب اس کو نہیں کہنا تھا. یا علی بادشاہ کا ہاتھ قبضہ تلوار پہ آیا، ہاتھوں کو جوڑ کے دی یا علی اتنی جلدی تلوار، پہلے تفتیش تو کر لو. حسنین کے بابا کے چہرے کے تیور بدل گئے. علی چلال میں آ کے فرماتے جو میرے محمد کی ہاتھ پہ نہ کہہ دے اس کا سر اس کی شانوں پر نہیں رہتا. زندہ باد جوراباد زندہ باد. نا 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 ایسا نہیں ایسا نہیں. ہاتھ اس بندے کا اٹھتا ہے جو غازی کا علم پکڑتا ہو، زبان وہی بولتی ہے جو خدیر کی مٹی سے بنی ہو. دونوں بازو کو فضا میں بلند کرتے ہوئے کلیجے کی پرتک یکجا کرتے ہوئے شاہی سے آخری مانگو تک زبان کے ساتھ دل بولا علی مولا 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 علی مولا. نعرہ حیدری. علی والے زندہ باد، حسینی زندہ باد. پاک مخدومہ آپ تمام سادات و مومنین کو صحت کے ساتھ سلامت رکھیں. رونے کے دن ہیں، رونے کی راتیں. بعض بندے سمجھتے ہیں کہ ذاکر یا خطیب گھنٹہ مصائب پڑے گا تو پھر ہم روئیں گے. شرائی صاحب تاریخ میں ایک ذاکر ایسا گزرا ہے جو گھنٹہ نہیں پڑتا تھا، صرف اتنا کہتا تھا ہائے شام. ممبر کی عزت کی قسم 24 گھنٹے خون روتا تھا. اللہ تیرا ماتم قبول کرے، اللہ تیری ہائے قبول کرے. ماتم کیا کرو جوانوں، ماتم کرنے سے کبیرہ گناہ معاف ہوتے. علی کی زخمی بیٹیاں راضی ہوتی. بھائی صاحب میرا دل کر گیا میں اس معصومہ کی غربت کے 2 جملے سناؤں جو باپ کے قاتل سے چھین کے کھاتی رہی. اللہ تیری ہائے قبول کرے. میری دعا ہے آپ نے کسی غم میں نہ رو. وہ معصومہ جملہ اگر پہنچ گیا نا تیری ہائے بھی نکلے گی، ہاتھ سینے پہ بھی آئے گا. وہ معصومہ
جس نے اپنے چچا غازی کے بازو کٹنے سے لے کر 13 سفر تک کسی سے پانی نہیں مانگا. اللہ اکبر. اجرکم علی اللہ اجرکم من السجد. اللہ تیری رہائی قبول کرے, اللہ بانی مجلس کی محنت قبول کرے. جس نے چچا غازی کے بازو کٹنے سے لے کر, میں پھر کہتا ہوں, جس نے چچا غازی کے بازو کٹنے سے لے کر 13 سفر تک کسی سے پانی نہیں مانگا. یہ نہ دیکھا کر کہ یہ 4 سال کی ہے 4 سال کی, لیکن ہے مکمل بطول. جو بندے معرفت کے ساتھ عبادت کرتے, وہ جو بڑی بطول تھی نا 18 سال والی, جسے اس کے باپ کے بعد مسلمانوں نے اتنا مارا تھا کہ وہ دائیں ہاتھ سے تسبیح نہیں پڑھ سکے. ایک لمحے کے لیے ہر عزادار دیکھیں میری طرف, ایک اشارہ کروں گا, اگر تجھے اشارہ سمجھ آ گیا نا تم گلیوں بازاروں میں ماتم کرو گے. 18 سالہ بطول نے اپنے باپ کے بعد دائیں ہاتھ سے تسبیح نہیں پڑھی. اس 4 سالہ بطول نے اپنے باپ کے بعد دونوں ہاتھوں سے تسبیح. اللہ تیرا ماتم قبول کرے. ہاتھ پکڑو اس زبان کے, مالک تیری زبان سلامت رکھے. اللہ تیری ہائے قبول کرے. اپنے کسی غم میں نہ رو. جوان ایسے ماتم نہیں کرتے جیسے تو کر رہا. آج تو گریے کے لیے آمادہ ہو گئے, تجھے ایک روایت سناتا ہوں. ہائے ہائے, اللہ تیرا ماتم قبول کرے. ممبر میں بیٹھا ہوا بزرگ کہہ رہے علامہ صاحب 4 سال کا بچہ بھی ضعیف ہوتا. ہائے تیرے اختیار میں ہے, آنسو تیرے اختیار میں نہیں ہے. آنسو تبھی نکلتا ہے جب زینب عالیہ کی مور ہوتی ہے. آگے تو گریے کے لیے آمادہ ہو گئے. ایک جملہ سناتا ہوں. ابو منذر مدائنی نے امام سجاد سے پوچھا تھا, مولا ہم نے سنا ہے کہ آپ کی بہن روتی بہت تھی. فرمایا ہاں بہت روئی ہے. کہا مولا پیاس کی وجہ سے؟ کہا نہیں. مولا بھوک کی وجہ سے؟ کہا نہیں. تکلیفوں کی وجہ سے؟ کہا نہیں. کہا مارتے تھے تب روتی تھی؟ کہا مارتے سکینہ نہ روتی, مار کے ایک بات کرتے تھے, میری بہن روتی بہت تھی. کہا مولا ایسا کیا کہتی تھی؟ کہا بغیرت ایک ہاتھ میری بہن کی زلفوں میں ڈال کے دوسرے ہاتھ سے تماچا لگا کے کہتا تھا بلا عباس, بلا غازی کو. بغیرت مارتے بھی تھے, تانے بھی دیتے تھے. یا زہرا یا زہرا آ میرا بارہ مولا, سادات المومنین کا پرسہ قبول فرما. سارے ذاکرین پڑھتے ہیں, سارے علماء پڑھتے ہیں. اللہ تیرا ماتم قبول کرے. اس بھائی کے ہاتھ پکڑ لینا. آخری جملہ بھائی کے حوالے ممبر کر رہا ہوں. سارے ذاکرین و علماء پڑھتے ہیں کہ اس 4 سالہ بطول کو تماچے لگتے رہے. شرائی صاحب ممبر کی عزت کی قسم لگتے رہے ہیں تماچے, لیکن جوہر آباد والوں صرف تماچے نہیں. ہائی صاحب میں کتاب کا نام لوں گا نا آپ کا کلیجہ باہر آئے گا. جوہر آباد والوں کتاب کا نام سنو گے, کتاب کا نام ہے الصوت علی وجہ سکینہ, سکینہ کے چہرے پہ تازیانہ. کون سا شیعہ جس کا ہاتھ سینے پہ نہیں آیا؟ ماتم کیا کرو جوانوں. سکینہ کے چہرے پہ تازیانہ. اس کتاب سے ایک روایت پڑھ کے ممبر بھائی کے حوالے کر رہا ہوں. سرخ آنکھوں والے امام سے روایت ہے, سجاد امام سے روایت ہے, عابد امام سے روایت ہے. جب ہم شام کے خونی بازار میں پہنچے نا, مسلمانوں نے میرے استقبال کو 2 حصوں میں تقسیم کر دیا. مرد پتھر لے کے بازار میں آ گئے, عورتیں گرم پانی لے کے گھروں کی چھتوں میں چلی گئی. سجاد فرماتے ہیں مردوں نے ایک ہی وقت میں ہمارے اوپر پتھر برسائے, عورتوں نے اوپر سے گرم پانی پھینکا. سجاد کہتے ہیں پتھروں کی اس بارش میں اللہ جانے شمر نے میری 4 سالہ بہن کے ساتھ کیا سلوک کیا مجھے نہیں پتا. سجاد کہتے ہیں پتھروں کی بارش رکی, سکینہ میرے قریب آئی, میرے دامن میں ہاتھ ڈال کے کہتی ہے سجاد میں تیری قائدن بہن ہوں. ماتم کرنا. سجاد میں تیری قائدن بہن ہوں. سجاد میں تیری یتیمہ بہن ہوں. سجاد میں نے ساری زندگی تجھ سے مانگا کچھ نہیں. کہا بہن حکم کر. کہا حکم نہیں ہے, ایک منت ہے. یا اخی کل شمرن اللہ یضربا صوت علی وجہی. سجاد اس کتے شمر سے کہے میرے منہ پہ تماچے مارے, تازیانے نہ مارے. سجاد لوہے کے تازیانے آئے اور میرے رخسار نیلے